औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, ये है हमारी उर्दू की तीसरी किताब और इसी के साथ हमारी उर्दू की वर्कबुक बराए जमात सोम। जी तो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे अपनी उर्दू की किताब का पीरियड नंबर 8। पीरियड नंबर 8 में हम पढ़ेंगे अपनी किताब का हफ्ता नंबर 9, जो कि आपकी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 20 पर दिया गया है। अपना काम शुरू करने से पहले हम अपनी हफ्तावार मनसूबाबंदी देखेंगे, पीरियड नंबर 41 से लेकर पीरियड नंबर 50 तक। यहाँ पर हमारे पास है सवालात के जवाबात। ये हमारे पास सवालात के जवाबात हैं सबक नंबर 6 के अच्छा बच्चा, वर्कबुक के सफ़ा नंबर 22 और 23 पर। वर्कबुक के सफ़ा नंबर 48 पर हम कहानी करेंगे और सफ़ा नंबर 49 पर हम अपना करेंगे दरख्वास्त बराए रुखसत। जी तो बच्चों, अपने सबक नंबर 6 के सवालात के जवाबात करने के लिए हम आएंगे अपनी किताब के सफ़ा नंबर 22 की तरफ, जहाँ पर हमें सवाल नंबर 4 दिया गया है। मदरजा झेल सवालात के जवाबात लिखें। सवाल नंबर 1, साजिद कैसा बच्चा था? इसका जवाब है साजिद बहुत ज़हीन मगर बेहद शरारती था। सवाल नंबर 2, साजिद के चचा अहमद ने वजीफ़ा कैसे हासिल किया? इसका जवाब है उन्होंने पढ़ाई में आला कारकर्दगी पर वजीफ़ा हासिल किया। सवाल नंबर 3, साजिद ने अपने चचा को किन लोगों के दिलचस्प वाक़यात सुनाए? महमूद गजनवी के, टीपू सुल्तान, सर सैयद अहमद खान, अल्लामा इकबाल, कायदे आज़म इब्राहिम लिंकन, नेपोलियन के वाक़यात सुनाए। जी तो बच्चों, साजिद को ये सारे वाक़यात कहाँ से पता चले? साजिद के चचा उसके लिए किताबें लेकर आए, जिनको पढ़कर साजिद को इन अजीम लोगों के दिलचस्प वाक़यात पता चले और उसने अपने चचा को सुनाए। साजिद अच्छा बच्चा कैसे बन गया? सवाल नंबर 4 है, साजिद अच्छा बच्चा कैसे बन गया? साजिद ने चचा से किया हुआ वादा पूरा किया और तमाम बुरी आदतें छोड़ दी। सवाल नंबर 5 आएंगे हम अपनी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 23 पर। चचा छुट्टी पर आए तो साजिद के लिए क्या लाए? जवाब, चचा साजिद के लिए कीमती तोहफ़े लाए। सवाल नंबर 7, आप अच्छा बच्चा बनने के लिए क्या क्या करेंगे? हमने वो बातें बतानी हैं जिनको करने से आप दूसरों को अच्छे लगें और आप अच्छे बच्चे बन सकें। हम क्या करेंगे? सबका ख्याल रखेंगे, किसी का दिल ना दुखाएंगे, स्कूल का काम वक्त पर करेंगे, सख्त मेहनत करेंगे, वालिदैन और असातिज़ा को खुश रखेंगे। जी तो बच्चों, आगे हमारे पास ग्रुप वर्क है। अगर साजिद अपनी बुरी आदत ना छोड़ता तो उसके साथ क्या हो सकता था? प्यारे बच्चों, आपने देखा साजिद इंतहाई ज़हीन था मगर वो बहुत शरारती था। वो बजाय इसके कि अपनी अच्छी आदतों की तरफ, अपनी पढ़ाई की तरफ तवज्जो देता, वो शरारतों की तरफ ज़्यादा तवज्जो देता था। अगर साजिद अपनी शरारतें और अपनी बुरी आदतें ना छोड़ता तो क्या होता? अगर साजिद अपनी बुरी आदत ना छोड़ता तो ज़हीन होने के बावजूद भी वो मेहनत ना करता, अपना वक्त ज़ाया करता और उसे ज़िंदगी में नाकामी का सामना करना पड़ता। जी तो बच्चों, जो लोग मेहनत नहीं करते, जो लोग अच्छी आदतें नहीं अपनाते, जो लोग वक्त की पाबंदी नहीं करते, तो वो क्या होते हैं? ज़िंदगी में हमेशा नाकाम होते हैं। जी तो बच्चों, अब हम आएंगे अपनी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 48 की तरफ, पेज नंबर 48, जिस पर हमें कहानी दी गई है जिसका उन्वान है एहसान का बदला एहसान, नेकी का बदला नेकी। यहाँ पर हमें खाली जगह दी गई हैं जिनको हमने मुकम्मल करना है और हमने अपनी कहानी को मुकम्मल करना है। किसी जंगल में एक शेर का सोना, चूहे का बल से निकलना, शेर पर उछलना कूदना, शेर की आंख खुल जाना, चूहे को पकड़ लेना, मारने का इरादा, चूहे का माफ़ी मांगना, किसी वक्त काम आऊँगा, शेर का मुस्कुराना, चूहे को छोटा समझ के छोड़ देना, शेर का जाल में फंस जाना, चूहे का मदद करना, दांतों से रस्सियाँ काटना, शेर की रिहाई, शेर का शुक्रिया अदा करना और आखिर में नतीजा। दिए गए अल्फाज की मदद से कहानी मुकम्मल करें। जी तो बच्चों, अब हम अपनी यहाँ पर मुकम्मल कहानी लिखेंगे। एक दफ़ा का जिक्र है, किसी जंगल में एक शेर सो रहा था। पास ही चूहे का बिल था। चूहा बिल से निकला तो शेर को सोता देखकर उस पर उछलना कूदना शुरू कर दिया। शेर की आंख खुल गई। चूहे की हरकत देखकर उसे बहुत गुस्सा आया। शेर ने चूहे को पकड़ लिया और उसे मारने ही लगा था कि चूहे ने गिड़गिड़ाकर माफ़ी मांगी और कहा कि जंगल के बादशाह, मुझे माफ़ कर दो, हो सका तो मैं तुम्हारे इस एहसान का बदला ज़रूर चुका दूंगा। शेर उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिया और उसे छोटा समझकर छोड़ दिया। अभी इस बात को हुए कुछ दिन गुजरे थे कि वही शेर एक शिकारी के जाल में फंस गया। चूहे ने देखा तो फौरन अपने तेज दांतों से
रस्सियाँ काटना शुरू कर दीं और कुछ ही देर बाद शेर जाल से रहा हो गया और उसने चूहे का शुक्रिया अदा किया। प्यारे बच्चों, आपने देखा शेर जो कि जंगल का बादशाह होता है और बहुत बड़ा, खतरनाक और बहादुर जानवर है, लेकिन कैसे उसने एक छोटे से चूहे को माफ़ किया और वो छोटा सा चूहा शेर की आज़ादी का बायस बना। कभी भी किसी चीज़ को फालतू या छोटा नहीं समझना चाहिए। इस दुनिया में अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ें बनाई उन सब का कोई ना कोई मकसद है। इस कहानी का नतीजा है एहसान का बदला एहसान ही होता है, नेकी का बदला नेकी होता है, अच्छाई का बदला अच्छाई होता है। इसलिए हमेशा कोशिश करें कि दूसरों के साथ नेकी करें, दूसरों के काम आए और ये बच्चों की अपनी ज़िंदगी में, अपनी रोज़मर्रा के मामूल में आप छोटी छोटी नेकियों को करने की आदत बनाएं, दूसरों के साथ अच्छाई करें, दूसरों की मदद करें। अब हम आएंगे अपनी किताब के सफ़र नंबर 49 की तरफ। दरख्वास्त बराए रुखसत बवजह ज़रूरी काम की वजह से छुट्टी की दरख्वास्त लिखें। बहिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिबा, क्योंकि हमारी जो प्रिंसिपल हैं वो खातून हैं तो यहाँ पर साहिबा आएगा। बहिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिबा, या यहाँ पर आप लिख सकते हैं बहिदमत जनाब हेड मिस्ट्रेस साहिबा, दारे अरकम स्कूल जलालाबाद मुजफ्फराबाद। जी तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे जनाबे आली गुजारिश खिदमत है कि साइल, अगर तो आप लड़का हैं आप साइल लिखेंगे और अगर आप लड़की हैं दरख्वास्त लिखने वाली तो आप साइला लिखेंगे। को घर पर एक ज़रूरी काम पेश आ गया है जिसकी वजह से साइल या साइला स्कूल हाजिर होने से कासिर है। बराहे मेहरबानी साइल या साइला को एक यौम की रुखसत दी जाए, छुट्टी अनायत की जाए, आपकी ऐन नवाजिश होगी। जी तो बच्चों यहाँ पर हमें ज़्यादा जगह दी गई थी, हमारी लाइंस बच गई, लेकिन आप अपनी दरख्वास्त का जो पैटर्न है, जो हक्का है, उसको तब्दील नहीं करेंगे। अब यहाँ पर हम लिखेंगे दरख्वास्त गुजार अल-अर्ज़, अपना आप नाम लिखेंगे, अपनी जमात लिखेंगे और जिस दिन आप दरख्वास्त जमा करवा रहे हैं, दे रहे हैं, उस दिन की यहाँ पर तारीख लिखेंगे। जी तो बच्चों अब हम आएंगे अपनी किताब के सफ़ा नंबर 27 की तरफ, जिस पर हमें सबक नंबर 7 दिया गया है। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तदरीसी मकासद क्या हैं? खलीफा सोम हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अखलाक व किरदार के बारे में बताना, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबत का बताना, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खूबियों और अलकाबात का बताना। जी तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं मुसलमानों के 4 खुलफाए राशिदीन जिन्हें कहा जाता है, 4 खलीफा थे, जिनमें सबसे पहले हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दूसरे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और तीसरे थे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके बाद चौथे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। प्यारे बच्चों, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने बेशुमार मालो दौलत से नवाजा था, लेकिन उन्होंने अपनी तमाम दौलत को जो है वो इस्लाम की राह में खर्च किया। इसी वजह से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गनी के लक़ब से नवाजा गया। इसके अलावा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वही लिखी जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लेकर आए, हज़रत उस्मान गनी ने उसको लिखा और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कुरान को जमा किया और उसके मुस्तनद नुस्खे लिखवाए ताकि कुरान अपनी असली हालत में बरकरार रहे। इसीलिए आपको जामिअल कुरान भी कहा जाता है, यानी कुरान को जमा करने वाला। इसके अलावा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक और खूबी है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियाँ यके बाद दीगरे आईं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का निकाह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी साहबजादी से हुआ और उनके इंतकाल के बाद उनकी छोटी बहन से आपने शादी की। इसी बिना पर आपको ज़ुन्नूरैन यानी 2 नूरों वाला भी कहा जाता है। अब हम आते हैं अपने सबक की रीडिंग की तरफ। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमानों के तीसरे खलीफा थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ताल्लुक़ कुरैश के मशहूर ख़ानदान बनु उमैया से था। आपके वालिद का नाम अफ़वान था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शुमार उन चंद लोगों में होता था जो पढ़ने लिखने पर अबूर रखते थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरगीब पर इस्लाम कबूल किया। कुरैश की तरह आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का पेशा भी तिजारत था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी मेहनत, सदाकत और रसूल पसंदी की बदौलत मक्का के मशहूर तरीन लोगों में शुमार होते थे।
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی دولت کو ہمیشہ نیکی کے کاموں میں خرچ کیا، اسی لیے آپ کو غنی کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت یہ بھی ہے کہ آپ کو کاتب وحی ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ اس کے علاوہ آپ نے تحفظ قرآن کے لیے قرآن مجید کے متعدد مستند نسخے لکھوائے اور مملکت اسلامیہ میں پھیلائے تاکہ قرآن مجید اپنی اصلی حالت میں برقرار رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس کارنامے کی بدولت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے، یعنی قرآن کو جمع کرنے والا، قرآن کو اکٹھا کرنے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیاں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد اپنی دوسری صاحبزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا۔ اسی بنا پر، اسی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذو النورین یعنی دو نوروں والا کے لقب سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ فتح مکہ سے قبل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے صحابیوں کے ساتھ عمرہ کے لیے مکہ مکرمہ کے لیے نکلے تو مشرکین مکہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آمد کو جنگ سے تعبیر کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابیوں کے ہمراہ خود حدیبیہ کے مقام پر قیام فرمایا اور حضرت عثمان کو مکہ والوں سے مذاکرات کے لیے بھیجا۔ اسی دوران یہ افواہ پھیل گئی کہ حضرت عثمان کو مشرکین مکہ نے شہید کر دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ اکرام کو جمع کیا اور ان سے اسلام کی خاطر جنگ کرنے کے لیے بیعت لی۔ اس بیعت کو بیعت رضوان کہتے ہیں۔ مکہ والوں کو جب اس غلط فہمی کا علم ہوا تو وہاں کے معززین نے حضرت عثمان کو اپنے وفد کے ساتھ حضور اکرم کی خدمت میں بھیجا۔ اس وفد نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک معاہدہ کیا۔ اس معاہدے کو معاہدہ حدیبیہ یا صلح حدیبیہ کا نام دیا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بار خبر ملی کہ روم کا بادشاہ مدینہ پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے۔ عام مسلمان کی حالت ابھی تک کچھ زیادہ اچھی نہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کا اعلان فرمایا تو ساتھ ہی اہل ثروت مسلمانوں کو مالی امداد کی ترغیب بھی دی۔ مالدار صحابہ نے اس وقت دل کھول کر چندہ دیا۔ حضرت عثمان نے اکیلے 10,000 سے زیادہ فوج کے لیے جنگی سامان مہیا کیا۔ اس کے لیے 1,000 اونٹ، 70 گھوڑے اور 1,000 دینار نقد چندہ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعصار دے کر فرمایا، آج کے بعد عثمان کا کوئی کام اس کو نقصان نہ پہنچائے گا۔ حضرت عثمان ان خوش نصیب صحابہ میں سے ہیں جن کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، مطلب 10 صحابہ ایسے تھے جن کو دنیا میں ہی جنت کی بشارت دی گئی تھی اور جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زندگی میں جنت کی بشارت دے دی تھی۔ حضرت عثمان میں عجز و انکساری اور سخاوت کا بے حد جذبہ تھا جس کا اظہار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر موقع اور ہر قدم پر اسلام کے لیے اپنا مال و متاع قربان کر کے کیا۔ جی تو بچوں، اب ہم آئیں گے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 30 کی طرف۔ یہاں پر سوال نمبر 1 جو ہے وہ ہم اپنی ورک بک پہ کریں گے۔ سوال نمبر 2 ہے درست جواب پر ٹکا نشان لگائیں۔ الف، حضرت عثمان مسلمانوں کے خلیفہ تھے تیسرے۔ جیم، اس کا درست جواب ہے تیسرے خلیفہ تھے۔ ب، حضرت عثمان نے اسلام قبول کیا۔ دال، اس کا درست جواب ہے حضرت ابو بکر کی ترغیب پر۔ جیم، فتح مکہ سے قبل حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابیوں کے ساتھ مکہ مکرمہ نکلے۔ نمبر 1، عمرہ کے لیے، اس کا درست جواب ہے الف، عمرہ کے لیے۔ دال، حضرت عثمان نے چندہ دیا، اس کا درست جواب ہے جیم، 1,000 دینار۔ ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بشارت دی، جیم، جنت میں جانے کی۔ سوال نمبر 3، سبق کے مطابق خالی جگہ پور کریں۔ نمبر 1، قریش کی طرح آپ کا پیشہ بھی تجارت تھا۔ نمبر 2، آپ کی فضیلت یہ بھی ہے کہ آپ کو کاتب وحی ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ نمبر 3، آپ نے اپنی دولت کو ہمیشہ نیکی کے کاموں میں خرچ کیا۔ نمبر 4، حضور نے اپنی صاحبزادی حضرت رقیہ کے انتقال کے بعد اپنی دوسری صاحبزادی حضرت ام کلثوم کا نکاح آپ سے کر دیا۔ نمبر 5، حضرت عثمان نے اکیلے 10,000 سے زیادہ فوج کے لیے جنگی سامان مہیا کیا۔ نمبر 6، حضرت عثمان ان خوش نصیب صحابہ میں سے ہیں جن کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے۔ نمبر 7، آپ کا شمار ان چند لوگوں میں ہوتا تھا جو پڑھنے لکھنے پر عبور رکھتے تھے۔ نمبر 8، حضرت عثمان مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ تھے۔ نمبر 9، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام عفان تھا۔ نمبر 10، حضرت عثمان نے حضرت ابو بکر صدیق کی ترغیب پر اسلام قبول کیا۔ جی تو بچوں، اب ہمیں دیا گیا ہے حصہ گرامر۔ سوال نمبر 6، ان جملوں میں سے فاعل اور مفعول الگ الگ کریں۔ جی تو پیارے بچوں، فعل ہوتا ہے کسی کام کا کرنا، فاعل کام کو کرنے والا
اور مفعول جس چیز پر کام کیا جائے۔ میں نے خط لکھا، اس میں ہے فاعل اور خط مفعول۔ ندیم نے کھانا کھایا، ندیم فاعل اور کھانا مفعول۔ احسن نے سیر کی، احسن فاعل اور سیر مفعول۔ وہ نماز پڑھتا ہے، وہ فاعل اور نماز مفعول۔ بچے نے خواب دیکھا، بچے فاعل اور خواب مفعول۔ ماں نے کھانا پکایا، ماں فاعل اور کھانا مفعول۔ جی تو بچوں اب آگے نئے اور کو لگا کر خالی جگہ کو پر کریں۔ نمبر 1، امی نے ہادیہ کو قیمتی تحفہ دیا۔ نمبر 2، استانی صاحبہ نے ندا کو شاباش دی۔ نمبر 3، مالک نے چور کو پکڑا۔ نمبر 4، کس کو کس نے مارا یا کس نے کس کو مارا۔ کو اور نے کو آپ آگے پیچھے کریں پھر بھی آپ کا جملہ ٹھیک رہے گا۔ نمبر 5، مزدور نے عمارت کو گرایا۔ جی تو بچوں یہاں آپ کا عملی کام ہے، سخاوت کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے جیب خرچ میں سے کچھ حصہ جمع کر کے کسی رفاہی ادارے کو دیں۔ آپ بچوں اپنی پاکٹ منی میں سے کچھ پیسے جمع کریں اور کسی ضرورت مند کو دیں۔ جی تو بچوں اب ہم آئیں گے اپنی ورک بک کے صفحہ نمبر 25 کی طرف۔ سبق نمبر 7، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ املا پیراگراف، یہ املا پیراگراف ہم نے آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 27 سے لکھا ہے۔ قریش کی طرح آپ کا پیشہ بھی تجارت تھا۔ آپ اپنی محنت، صداقت اور رسول پسندی کی بدولت مکہ کے مشہور ترین لوگوں میں شمار ہوتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی دولت کو ہمیشہ نیکی کے کاموں میں خرچ کیا، اسی لیے آپ کو غنی کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ مندرجہ ذیل الفاظ کے مترادف لکھیں۔ مترادف مطلب ہم معنی الفاظ۔ عبور مہارت، عبور مہارت۔ ترغیب راغب کرنا۔ تعبیر مطلب نکالنا۔ بیعت اطاعت کا عہد۔ معاہدہ باہمی سمجھوتا۔ جی تو بچوں سوال نمبر 3 ہے، مندرجہ ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں۔ صداقت، صداقت سچائی۔ انسان کی سب سے بڑی خوبی اس کی صداقت ہے۔ بدولت کی وجہ سے، کامیابی محنت کی بدولت ملتی ہے۔ فضیلت، قرآن مجید کو تمام کتابوں پر فضیلت حاصل ہے۔ برقرار، اچھی خوراک اور ورزش سے صحت برقرار رہتی ہے۔ بشارت، خواب میں احمد کو کامیابی کی بشارت ملی۔ بشارت خوشخبری۔ پیارے بچوں اب ہمارے پاس سوال نمبر 4 ہے، مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات لکھیں۔ سوال نمبر 1، حضرت عثمان قریش کے کس خاندان سے تھے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق قریش کے مشہور خاندان بنو امیہ سے تھا۔ آپ کو غنی کے لقب سے کیوں پکارا جاتا ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی دولت کو ہمیشہ نیکی کے کاموں میں خرچ کیا، اسی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غنی کے لقب سے پکارا جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذو النورین کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 صاحبزادیاں ایک کے بعد دوسری آپ کے نکاح میں آئیں، جن کی وجہ سے آپ کو ذو النورین کہا جاتا ہے۔ اب سوال نمبر دال ہے بچوں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامع القرآن کیوں کہتے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کے متعدد نسخے لکھوائے اور مملکت اسلامیہ میں پھیلائے تاکہ قرآن اپنی اصلی حالت میں برقرار رہے۔ سوال نمبر ہے، آج کے بعد عثمان کا کوئی کام اس کو نقصان نہ پہنچائے گا، یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس موقع پر فرمائی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ کے دفاع کے لیے جہاد کا اعلان کیا تو حضرت عثمان نے اکیلے ہی 10,000 فوج کے لیے جنگی سامان مہیا کیا، تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی۔ پیارے بچوں آگے آپ کو گروپ ورک دیا گیا ہے، سوچیں اور بتائیں کہ پرانے وقتوں میں جنگ میں کون سے جانور اور ہتھیار استعمال کیے جاتے تھے۔ آپ درمیان میں سے لائن لگا لیں، ایک طرف لکھیں جانور اور ایک طرف لکھیں ہتھیار۔ اب جانوروں والی لائن میں نیچے جانوروں کے نام لکھیں اور اس طرف آپ نیچے ہتھیاروں کے نام لکھیں۔ اونٹ، گھوڑے اور ہاتھی، اور ہتھیاروں میں آتے ہیں نیزہ، تیر، برچھی اور تلوار۔ جی تو بچوں آپ کی ورک بک کا صفحہ نمبر 28 جو کہ صفحہ نمبر 26 اور 27 پر مکمل کروایا گیا ہے، یہ آپ کا گھر کا۔ اور پیارے بچوں آپ کی ورک بک کے صفحہ نمبر 50 اور 51 پر تفہیم دی گئی ہے۔ تفہیم عبارت ہے تفریح۔ تفریح کی آپ ریڈنگ کریں گے، اس کے سوالات کے جوابات آپ کو یہاں پڑھائی میں سے مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں، یہ بھی مکمل کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا کام، ہمارا پیریڈ نمبر 8 مکمل ہوتا ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔